अस्सलाम वालेकुम। जॉब्स एंड इंफो नेटवर्क में खुश आमदीद। हमारा ये चैनल बनाने का मकसद बेसिकली ये है कि पाकिस्तान और पंजाब में आए रोज़ जितनी भी जॉब्स, गवर्नमेंट की स्कीम्स और प्रोग्राम्स की अनाउंसमेंट होती है उन पर अप्लाई होते हैं। हम ये आपको वजाहत के साथ कम्प्लीटली बताते हैं कि आपने कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है। ईच एंड एवरीथिंग आपको इस चैनल पर बताया जाता है। तो आज की वीडियो का हमारा मौजू है गवर्नमेंट ऑफ सिंध एक्साइज टैक्सेशन एंड नारकोटिक्स कंट्रोल डिपार्टमेंट की जॉब्स के मतलब कि आपने उन पर कैसे अप्लाई करना है, इस पर कौन कौन अप्लाई कर सकता है। ईच एंड एवरीथिंग आपको इसके मतलब इस एक वीडियो में बताया जाएगा। तो वीडियो को बाकायदा शुरू करने से पहले आपसे ये गुजारिश है कि पहले आप ये हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको डेली बेसिस पर हमारे चैनल के ज़रिए मौसूल होती रहें। और मज़ीद ये कि इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हमारे व्हाट्सएप के ग्रुप को भी ज्वाइन कर लें ताकि आपको वहाँ से भी बर वक्त अपडेट्स में वो हासिल होती रहें। और हमारा व्हाट्सएप का नंबर सेव करके हमें मैसेज करें ताकि हम आपका नंबर सेव कर लेंगे। इसका फ़ायदा आपको शॉर्ट में ये होगा कि स्टेटस के ज़रिए भी आपको आसानी के साथ स्टेटस पर अपडेट्स में हासिल होती रहेंगी। तो आप हमारा चैनल विज़िट करके देख भी सकते हैं कि जितने भी हमने जॉब्स के रिलेटेड वीडियोस बनाई हैं सारी आपके फ़ायदे के रिलेटेड ही हैं। तो चलते हैं वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। तो बेसिकली एक्साइज टैक्सेशन एंड नारकोटिक्स डिपार्टमेंट जो है ये कौन सा डिपार्टमेंट है, इसकी क्या वर्किंग होती है। काफ़ी सारे कैंडिडेट्स हमसे ये कमेंट में क्वेश्चंस कर सकते हैं या इंडिविजुअली पूछ रहे होते हैं कि ये डिपार्टमेंट कौन सा है, ये सरकारी है या प्राइवेट है, इस तरह बचकाना सवाल हो रहे होते हैं। तो ये बेसिकली जो एक्साइज टैक्सेशन एंड नारकोटिक्स कंट्रोल डिपार्टमेंट होता है इसका काम टैक्स कलेक्ट करना होता है। जिस तरह की अब व्हीकल की ट्रांसफ़र होती है, व्हीकल को, गाड़ियों को, मोटरसाइकिल जो नए लेते हैं अपने नाम करवाने होते हैं, ज़मीन पर जो टैक्स लगते हैं प्रॉपर्टी टैक्स वगैरह, ईच एंड एवरीथिंग इन एक इदारे के यानी कि सपुर्द होता है। यानी कि टैक्स कलेक्ट करना इसका काम होता है। इनका काम ज़्यादातर ऑफिस में ही होता है। कांस्टेबल भी इनकी भी जॉब्स होती हैं लेकिन वो अभी तक स्टिल नहीं आई हुई। पंजाब में आई थी और केपीके में भी चल रही हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं सीरियल नंबर 1 पे नारकोटिक्स कंट्रोल कांस्टेबल की सीट्स हैं। अब इसका बीपीएस 7 स्केल होगा, ठीक है ना। अब ये चूँकि कांस्टेबल है तो इसका स्केल जो है वो 7 होगा। तो इसमें नंबर ऑफ वैकेंसीज आप देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा वैकेंसीज हैं। तो इसकी 685 वैकेंसीज हैं नारकोटिक्स कंट्रोल कांस्टेबल की सीट की 685, ठीक है। जिसमें मज़ीद डिवीजन हुई है, आप देख सकते हैं रूरल कोटा जो है वो 60% है जिसमें 441 सीट्स बन जाएंगी। उसके बाद अर्बन कोटा जो है वो 40% है जिसमें 274 सीट्स बन जाएंगी। माइनॉरिटी कोटा जो है वो 5% है, तो इसकी सीट्स वगैरह उन्होंने सामने नहीं लिखी हुई। तो ये कोटा वाइज उन्होंने डिस्ट्रीब्यूशन की हुई। अब आगे एज लिमिट देख लें कि एज लिमिट क्या है। 18 से 28 साल के जो कैंडिडेट्स हैं, मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे मेन चीज़ देखें कि इसके लिए आपकी क्वालिफिकेशन जो है वो क्या होनी चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं इंटरमीडिएट एट लीस्ट इन सी ग्रेड फ्रॉम और रिकग्नाइज्ड बोर्ड ऑफ एजुकेशन, ठीक है ना। अब इसका मतलब ये कि आपने किसी भी बोर्ड से, गवर्नमेंट बोर्ड से इंटरमीडिएट पास की हो, ठीक है ना। तो ये पास की हो, इसके साथ कोई एक्सपीरियंस, कोई डिप्लोमा वगैरह मेंशन नहीं है। सिंपली अगर आपने एफए, एफएससी, आईसीएस, आईकॉम, डीकॉम वगैरह या डीई वगैरह की हुए हैं तो आप इस पे भी अप्लाई कर सकते हैं। नीचे फिजिकल स्टैंडर्ड देख लें। हाइट जो है वो मेल हजरात के लिए कितनी होनी चाहिए और चेस्ट कितनी होनी चाहिए। हाइट जो है वो 5 फुट 5 इंच होनी चाहिए, ठीक है ना। चेस्ट जो है यानी कि छाती वो एटलीस्ट 33 इंच होनी चाहिए। विद एक्सपेंशन जो है वो 1.5 इंच आपकी मतलब एक्सपेंशन होगी, तोसी होगी, तो फिर ये 34.5 इंच आपकी यानी कि चौड़ी करके छाती बन जानी चाहिए। मज़ीद रनिंग है कि 1 माइल इन 8 मिनट्स यानी कि 1.5 किलोमीटर 8 मिनट्स में आपने कवर करना होता है। इंटरमीडिएट इसमें आपकी रिक्वायर्ड होगी, ये हम बात कर चुके हैं। उसके बाद नीचे चलते हैं। दूसरी पोस्ट कौन सी है, इसमें है लेडी नारकोटिक्स कंट्रोल कांस्टेबल यानी कि लेडी कांस्टेबल। बीपीएस 7 इसका स्केल होगा, ठीक है ना। 22 टोटल ये सीट्स हैं पूरे सिंध में और रूरल कोटा 60% है, अर्बन कोटा 40% है, माइनॉरिटी कोटा 5% है। इस तरह ये कुल मिला के जो 22 सीट्स बनती हैं। 18 से 28 साल इसके लिए भी एज होनी चाहिए। और एज के मुतल्लिक एक और बात सुन लें कि इसमें कोई एज रिलैक्सेशन वगैरह मेंशन नहीं है।
کیونکہ پھر آپ بعد میں بھی سوال پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ اس میں ایج ریلیکسیشن کیا ہے. وہ نہیں ہے اس میں. ابھی ہم آپ کو آگاہ کر دیتے ہیں اس بات کے متعلق. فزیکل سٹینڈرڈ اس کے وہی ہیں جو ہم نے اوپر ڈسکس کیے ہیں، اور اس میں یہ فرق ہوتا ہے کہ ان کی چیسٹ وغیرہ جو خواتین کی چیسٹ ہے وہ معیار نہیں کی جاتی، ان کی صرف رننگ جو ہے وہ دیکھی جاتی ہے. اور فزیکل سٹینڈرڈ میں لکھا ہوا ہے ہائٹ جو ہے وہ ایٹ لیسٹ 5 فٹ 2 انچ کم از کم خواتین کا قد ہونا چاہیے. واکنگ 800 میٹرز ان 14 منٹس، ٹھیک ہے نا. 14 منٹس مطلب 14 منٹس میں آپ جو ہے نا جو ہے 800 میٹرز، یہ 1 کلومیٹر سے بھی کم ہوتا ہے، تو یہ آپ نے کور کرنا ہوتا ہے. 1 کلومیٹر میں 1000 میٹرز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اب یہ 800 میٹرز ہیں تو 14 منٹس میں کوئی مشکل نہیں ہوتا، یہ آپ بآسانی پیدل بھی کر سکتے ہیں. تو اب باری آ جاتی ہے اپلائی کرنے کی کہ آپ نے کیسے اپلائی کرنا ہے. اپلائی کرنے کے لیے آپ نے سمپلی جو ہے sjp.gov.p کے لکھ کے سرچ کرنا ہے. جس مقصد کے لیے ہم نے ان کی آفیشیل ویب سائٹ جو ہے وہ بھی اوپن کی ہوئی ہے. تو آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں انہوں نے صاف صاف لکھا ہوا ہے کہ آپ نے sjp.gov.p کے سے یعنی کہ اپنا اکاؤنٹ لاگ ان کرنا ہے، پھر آپ نے اپلائی کرنا ہے. اب ان کی یہ خاص بات کیا ہے کہ آپ نے سب سے پہلے STS مطلب جو ہے ایک ٹیسٹ ہوتا ہے سندھ میں، ٹھیک ہے نا. اب یہ آپ نے پاس کرنا ہوتا ہے، اس کے بعد آپ کے پاس سرٹیفکیشن بھی ہوتا ہے اس کا. پھر آپ اسی کے ساتھ اپنا اکاؤنٹ لاگ ان کرتے ہیں، پھر آپ کا اپلائی جو ہے وہ کمپلیٹڈ ہوتا ہے. اب یہاں پہ جیسے انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ اپلیکینٹس مسٹ ہیو سکسیسفلی پاس دا جنرل اسکریننگ ٹیسٹ آف انٹرمیڈیٹ کیٹیگری ود ایٹ لیسٹ 40% مارکس conducted by the Sakhar IBA Testing Service STS and possess its certification issued by STS. مطلب سکھر IBA ٹیسٹنگ سروس جو ہے اس کے تحت جو آپ STS کا ٹیسٹ دیتے ہیں، ایک جنرل اسکریننگ ٹیسٹ ہوتا ہے، وہ آپ پاس کرتے ہیں، پھر آپ کو ایک سرٹیفکیشن ملتا ہے اس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے. پھر آپ اس کے ساتھ اپنا اکاؤنٹ لاگ ان کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا. سب سے پہلے آپ نے STS پر اکاؤنٹ بنانا ہوتا ہے. اس ڈپارٹمنٹ کا آپ نے سب سے پہلے ٹیسٹ دینا ہوتا ہے. ٹیسٹ دینے کے بعد آپ نے جو بھی اس پہ اکاؤنٹ بنایا ہوتا ہے اس کے ساتھ آپ پھر SJP کے ساتھ پورٹل پر لاگ ان ہوتے ہیں. پھر آپ اپنی دوبارہ سے رجسٹریشن کرتے ہیں، پھر آپ اس ٹیسٹ کے لیے ایلیجیبل ہوں گے جو ابھی سندھ میں نارکوٹکس کنٹرول کی جو ہیں جابز ہیں، ایکسائز کی جو جابز ہیں، ٹھیک ہے نا. تو پہلے آپ یہ میک شور کر لیں. ایسے ہی اندھا دھند اپلائی کرنا شروع کر دیا آپ نے SJP کے اوپر جا کے، آپ نے STS کا نہ ہی ٹیسٹ دیا ہوگا نہ ہی آپ کا اکاؤنٹ ہوگا، تو پھر اس کا فائدہ نہیں ہے، یہ بیوقوفی ہوگی. آپ سب سے پہلے یہ کریں گے کہ پہلے آپ نے یہ ٹیسٹ دینا ہوتا ہے STS کا، ٹھیک ہے نا. تو یہ اب سندھ میں رول ہے کہ آپ نے STS کا ٹیسٹ دے کے پھر ہی آپ نے اس پہ اپلائی کرنا ہوتا ہے. حالانکہ ہمارا جو پنجاب ہے اس میں یہ رول نہیں ہے، اور نہ ہی میرے خیال میں KPK میں ہے. چلیں آپ جو بھی ہیں آپ نے یہ جو ٹیسٹ ہے یا یہ لازمی دینا ہوتا ہے. تو جیسے اگر آپ کے پاس جو ہے سرٹیفکیشن اس کا ہو، پھر آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے یہ ویب سائٹ وزٹ کرنی ہے SJP کی، ٹھیک ہے نا. آپ نے پھر ڈائریکٹ اپنا اکاؤنٹ لاگ ان کرنا ہوتا ہے، رجسٹر کرنا ہوتا ہے. اس مقصد کے لیے آپ رجسٹر کے اوپر کلک کرتے ہیں. یہاں پہ پھر اپنا جو ہے CNC نمبر آپ نے دینا ہوتا ہے، پھر اپنا موبائل نمبر دینا ہوتا ہے. پھر آپ سبمٹ کے اوپر کلک کرتے ہیں، پھر آپ کی نیکسٹ ویریفیکیشن ہوتی ہے، پھر آپ نے پروفائل ریڈی کرنی ہوتی ہے. اس کے بعد جا کے پھر آپ کا اپلائی جو ہے وہ ڈن ہوتا ہے. پھر آپ نے فیس پے کرنی ہوتی ہے، ان کی جتنی بھی فیس ہوتی ہے میرے خیال میں 500-600 جتنی بھی ہوتی ہے. تو اس طرح ان کا جو پروسیس ہے نا وہ مکمل ہوتا ہے. اگر آپ نے ٹیسٹ آلریڈی دیا ہوا ہے، پھر آپ اپلائی کر رہے ہیں، پھر آپ کو کوئی ایشو پیش آئے گا، آپ کو نہ سمجھ آئے، تو انشاءاللہ ہم آپ کو کوشش کریں گے کہ اس کے متعلق بھی کمپلیٹ گائیڈ کر دیں. بہت آسان ہے، آپ خود بھی کر سکتے ہیں. تو ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز کے لیے آپ یہ ہمارا چینل جو ہے سبسکرائب کر دیں، اور بیل کے آئیکن کو آل پہ سیٹ کر دیں تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن کے ذریعے روز بروز اپڈیٹس جو ہیں وہ حاصل ہوتے رہیں. تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.